نماز with Urdu translation. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह बहुत बड़ा है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका। ऐ अल्लाह, हम तेरी पाकी बयान करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। वत्तबारकस्मुका वत्तआला जद्दुका। तेरा नाम बहुत बरकत वाला है, तेरी शान बहुत बुलंद है। वला इलाहा गैरुक। और तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जो तमाम जहानों की परवरिश फरमाने वाला है। अर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमानिर्रहीम। नहायत मेहरबान बहुत रहम फरमाने वाला है। नहायत मेहरबान और बहुत रहम फरमाने वाला है। मालिक यौमिद्दीन। रोज़े जज़ा का मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरे ही इबादत करते हैं और हम तुझ ही से मदद चाहते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम। हमें सीधे रास्ते पर चला। सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम। उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया। गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। उन लोगों का नहीं जिन पर गज़ब किया गया है और ना ही गुमराहों का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। कुल हुवल्लाहु अहद। ए नबी मुकरम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए वो अल्लाह है जो यकता है। अल्लाहु समद। अल्लाह ताला बेनियाज है। लम यलिद वलम यूलद। ना उससे कोई पैदा हुआ है और ना ही वो पैदा किया गया है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद। और ना ही इसका कोई हमसर है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह बहुत बड़ा है। सुबहान रब्बियल अज़ीम। पाक है मेरा परवरदिगार अजमत वाला। पाक है मेरा परवरदिगार अजमत वाला। सामी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाह ताला ने उस बंदे की बात सुन ली जिसने उसकी तारीफ की। रब्बना लकल हम्द। ए हमारे परवरदिगार तमाम तारीफें तेरे लिए हैं।
اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے۔ سبحان ربی الاعلی، پاک ہے میرا پروردگار جو بلند تر ہے۔ اللہ اکبر، اللہ بہت بڑا ہے۔ اور التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی، فعلی اور مالی عبادتیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اے نبی آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہم پر اور اللہ کے تمام نیک بندوں پر بھی سلام ہو۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، جس طرح تو نے رحمتیں نازل کی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر۔ انک حمید مجید، بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ تو برکتیں نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، جس طرح تو نے برکتیں نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر۔ انک حمید مجید، بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے۔
ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا۔ اے میرے رب، مجھے اور میری اولاد کو نماز قائم رکھنے والا بنا دے، اور ہمارے رب، اور تو میری دعا قبول فرما اور میری دعا قبول فرما۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے ہمارے رب، مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے، اور دیگر سب مومنوں کو بھی، جس دن حساب قائم ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تم پر سلامتی اور اللہ کی رحمت ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تم پر سلامتی اور اللہ کی رحمت ہو، تم پر اللہ کی سلامتی اور اس کی رحمت ہو۔